टाइम फॉर स्टोरी में एक बार फिर से खुशामदीद। आज से 15 साल पहले की बात है, जब मेरी उम्र तकरीबन 10 साल थी। तब मैं भी इस उम्र के दूसरे बच्चों की तरह अजीबो गरीब सवाल पूछा करती थी। जिनमें से एक सवाल तो ये था कि मैं बदसूरत किस तरह हूँ। ना मुझे तब समझ आया कि खूबसूरती का पैमाना क्या है, और ना ही आज। बस इतना ही जानती हूँ कि लोग मुझे चुड़ैल या डायन कहकर बुलाते हैं। मैं घंटों अपने सामने एक छोटा सा शीशा लिए बैठी रहती थी, जो मालकिन के घर से मुझे कचरे में पड़ा मिला था। मैं अपना एक एक नक्श देखती और सोचती कि बदसूरती किस में है, कहाँ है। अगर मेरी नाक छोटी मोटी थी तो इसमें क्या बड़ी बात थी। वो तो मालकन की चौथे नंबर वाली बेटी की भी थी, मगर इसे तो सब परी और शहजादी पुकारते थे। अगर रंग मेरा सांवले से कुछ स्याह था तो इसमें क्या हर्ज था। मालकिन के शोहर यानी हमारे मालक भी मेरी जैसी रंगत ही रखते थे। फिर भी मालकिन इनके आगे पीछे साईं साईं करते ना थकती। तब मेरी नज़र अपने होंठों पर पड़ती थी। शायद ये कुछ ज़रूरत से ज़्यादा मोटे थे, मगर मुझे याद है कि मालकिन के घर पर एक दिन सफाई करते हुए मैंने टीवी पर एक शो देखा था, जिसमें कोई हीरोइन आई हुई थी, जिसके हुस्न के कसीदे पढ़ते हुए मेज़बान थकती ही ना थी। मुझे अच्छे से याद है कि इस हीरोइन के होंठ मुझसे भी मोटे मोटे थे। और आजकल तो लोग साइंसी तरीके से लोग होंठ मोटे करवाते फिरते हैं। फिर मैं शुक्र क्यों ना करूं कि बगैर किसी इंजेक्शन और सर्जरी के ही मेरे होंठ बला के मोटे हैं। नीज़ ये कि सारी उम्र पता ही ना चला कि खूबसूरती है किसमें और इसका पैमाना क्या है। बड़ों से सुना था कि बड़ी मोटी आंखों को हुस्न कहा जाता है, मगर मेरी बड़ी मोटी आंखों को तो मेरी सहेलियां बहस की आंखों से मिलाती थी। एक बार दादी से सुना था कि छोटे छोटे दांतों को मोती जैसे दांत बुलाते हैं, मगर मुझे तो सब ने बदसूरत बना डाला। खैर, ये तो हो गई मेरी शक्लो सूरत की बात, जिनमें घुंघराले बाल और छोटा कद भी शामिल है। 15 साल पहले एक और सवाल जो मेरे जहन में आता था, वो ये था कि मेरे हिस्से में स्कूल कॉलेज क्यों नहीं। मैं हर रोज़ मालकिन के बच्चों को तैयार होता देखती, यूनिफॉर्म पहने देखती, हाथ में टिफ़िन और पानी की बोतल उठाए देखती, तो मन करता कि मैं भी स्कूल जाऊं। मेरा भी दिल चाहता कि मेरी भी माँ मुझे बड़े ही नाज से मुझे सवेरे उठाए। जब तक मैं नहाकर यूनिफॉर्म पहन कर आऊं, तब तक मेज़ पर मेरे लिए नाश्ता तैयार हो, और नाश्ते में डबल रोटी के साथ कभी जाम, कभी अंडा तो कभी मक्खन हो, जैसे मालकिन के बच्चे खाते थे, और दूध का गर्मा गर्म गिलास भी शामिल हो। तो क्या ही बात थी। जब मालकिन के बच्चे स्कूल से आते थे तो मालकिन इनका ऐसे ख्याल करती थी जैसे बच्चे बड़ी मुशक्कत कर आए हों, जबकि मैं सारा दिन काम काज करती रहती। मेरी थकान का तो किसी को ख्याल ही ना होता, ना मालकिन को ना ही माँ को। शाम में जब मालकिन के बच्चे अपने स्कूल का होमवर्क किया करते थे, तब मेरा दिल चाहता कि मैं भी रंग बिरंगी पेंसिलों से कुछ ना कुछ बनाऊं, तस्वीरों से भरी हुई किताबें पढूं, और जब इम्तिहान हो तब तो बस रोला ही डाल दूं कि हाय हाय मेरे पेपर हैं, मैंने ये नहीं करना वो नहीं करना, क्योंकि मेरे पेपर हैं। एक दिन जाने मुझे क्या सूझी कि मैं अम्मा के पास जाकर रोने पीटने लगी। मेरी अम्मा 7 बच्चों की माँ थी, इसलिए वो किसी के भी रोने की परवाह ना किया करती थी। किसी को चोट भी आ जाती तो वो ज़्यादा परवाह ना करती। बहरहाल, मैंने अपने घर में रोने से हंगामा मचा दिया। मेरी अम्मा तंग आ ही गई। इसने मुझसे रोने की वजह पूछ ही ली। इसे मेरे रोने की फिक्र ना हुई थी, मगर घर में शोर की वजह से, होने वाले सरदर्द की वजह से इसे मुझसे मेरा मुतालबा पूछना ही पड़ा। मैंने मौके का फ़ायदा उठाते हुए स्कूल जाने की फरमाइश कर डाली। बस फिर क्या था, अम्मा ने उतार ली जूती और मेरे बदसूरत चेहरे को मज़ीद बदसूरत कर डाला। 3 रोज़ तक मैं अपना सूजा हुआ होंठ और आंखों से ज़रा ऊपर नीले रंग के निशान को ही देखती रही, मगर मैंने भी तय कर लिया था कि अब स्कूल जाकर ही दम लूँगी।
میں ہر روز اسی طرح سے رونا ڈال کر بیٹھ جاتی اور اماں تنگ آ کر مجھے مارنے لگتی۔ وہ ہر بار بس یہی کہتی کہ یہاں تجھے کما کر کھلانے میں میری ہڈیاں گھستی جا رہی ہیں اور تجھے اسکول کا جن چڑھا ہے۔ میں بھی کہاں چپ چاپ سنتی تھی۔ تنگ آ کر کہتی تھی کہ اماں تو کب مجھے کما کر کھلاتی ہے؟ میں خود جھاڑو پوچھا کرتی ہوں اور اپنی پڑھائی کے لیے بھی میں خود ہی کما لوں گی، چاہے میری بھی ہڈیاں کیوں نہ گھس جائیں۔ 3 ماہ کی ضد اور روز کی مار کے بعد بالآخر میری اماں نے مالکن کے سامنے رونا ڈال دیا کہ وہ مجھے سمجھائے کہ میں اپنی یہ ضد چھوڑ دوں۔ مالکن پڑھی لکھی سمجھدار خاتون تھیں۔ انہوں نے مجھے تو کچھ نہ سمجھایا، البتہ میری اماں سے کہا کہ مجھے سرکاری اسکول میں داخل کرا دے، یوں ان کا خرچ بھی کم ہوگا اور میرا شوق بھی پورا ہو جائے گا۔ میری اماں جو میری ضد کی وجہ سے پہلے ہی تنگ تھی، اسے مالکن کا مشورہ غنیمت لگا، مگر اسکول داخل کروانے سے پہلے اس نے مجھ سے ایک ہی مکہ کر لیا کہ میں اپنا کوئی کام نہیں چھوڑوں گی۔ آدھا کام صبح سویرے اٹھ کر اسکول جانے سے پہلے کروں گی اور باقی اسکول سے آتے ہی۔ میں اتنی خوش تھی کہ مجھ سے اگر ماں کہتی کہ اسکول کے بدلے سارا دن ساری رات کام کر، میں تب بھی کرتی۔ خیر، میرا داخلہ اسکول میں میری اماں نے کروا دیا اور اسکول جانے سے ایک دن پہلے ہی میں نے اپنی تمام چیزیں بھی پوری کر لی تھی۔ مالکن کی بیٹی سے اس کا پرانا پھٹا ہوا اسکول بیگ لیا، ایک آدھ پینسل بھی لے لی، پھر ان کے کچن میں گھس کر پرانا سامان کھنگالنے لگی۔ مجھے یاد تھا کہ مالکن نے اپنے بیٹے کی ٹوٹی ہوئی پانی کی بوتل اور ٹفن کا ڈبہ مجھے کچرے میں پھینکنے کے لیے دیا تھا، جسے میں نے ان کے کچن کے ہی الماری میں پرانے برتنوں کے ساتھ سنبھال دیا تھا تاکہ جب میں اسکول جانے لگوں تو ان کو ساتھ لے جاؤں۔ اپنے گھر اس لیے نہ لے گئی کہ مجھ سے چھوٹے 4 بہن بھائی ان ٹوٹی چیزوں کو مزید توڑ دیتے۔ اسی طرح یہاں وہاں سے جیسے تیسے کر کے کتابیں، یونیفارم اور جوتوں کا بھی بندوبست ہو گیا تھا۔ کچھ چیزیں سرکاری اسکول والے خود بھی مہیا کر دیتے تھے۔ بہرحال ساری رات میں اپنے اسکول جانے کے لیے پرجوش رہی، جانے کیا کیا خواب بنتی رہی، اور صبح 4 بجے مرغے کی پہلی بانگ پر اٹھ بیٹھی، کیونکہ مجھے اپنا آدھا کام پہلے ہی نپٹانا تھا۔ جیسے تیسے میں نے اپنے کام نپٹائے، پھر بڑی شان سے اسکول کی تیاری کرنے لگی۔ اپنے تیل لگے بالوں کی 2 چوٹیاں بنائیں، پانی کی بوتل میں پانی بھرا جس سے پانی کے قطرے گرنے لگے، مگر میں نے پرواہ نہ کی، معمولی قطرے گرنے کی خیر تھی۔ ٹفن جو پوری طرح سے بند نہ ہوتا تھا، اس کا لاک ہی آدھا ٹوٹا ہوا تھا۔ اس میں نے رات کی آدھی بچی روٹی پر مالکن سے لی ہوئی 4 کی ایک ڈلی رکھی اور اسے بیگ کی اندر کی سب سے چھوٹی زپ کھول کر اسے اندر گھسا دیا تاکہ ٹفن بند رہے، اسے کھلنے کے لیے جگہ ہی نہ ملے۔ اپنی اس سمجھداری پر میں شاد بھی ہوئی تھی۔ من میں خیال آیا تھا، واہ واہ فائزہ، ابھی تو اسکول جانے بھی نہیں لگی اور دیکھ کتنی ذہین ہو گئی۔ بہرحال اپنی تیاری کیے، کمر پر بستہ باندھے، بالکل ویسے ہی جیسے مالکن کی بیٹی پہنتی تھی، میں پیدل اسکول کے لیے نکلی۔ سارے رستے خوشی کے مارے میرے چھوٹے چھوٹے پیلے دانت ہی اندر نہ گئے تھے۔ ویسے تو میں نے انگلی سے رگڑ رگڑ کر صبح ہی اپنے دانتوں کو صاف کیا تھا، مگر برسوں کی پلاہٹ ایک ہی دن میں کہاں دور ہوتی۔ جب اسکول میں قدم رکھا تو حیران ہی ہو گئی۔ اتنا بڑا میدان دیکھ کر تو میرا دل ہی اچھلنے لگا۔ سوچا کہ پڑھائی کے بعد میدان میں خوب کھیلوں گی۔ میں نے پڑھائی کے لیے کہاں بیٹھنا ہے مجھے پتہ ہی نہ تھا، نہ ہی مجھے کسی نے بتایا۔ ہاں، مالکن نے کہا تھا جو پوچھنا ہے مس سے پوچھنا۔ اسکول میں مس کو پہچاننا مشکل نہ تھا، ہاتھ میں ایک کتاب اور ڈنڈا لیے اچھے کپڑے میں ملبوس عورت کو مس کہتے ہیں، اتنا تو مجھے پتہ ہی تھا۔ اب اتنی بھی گوار میں نہ تھی کہ مس کو نہ پہچانوں۔ بس پھر کیا تھا، مجھے جو مس نظر آتی میں اس سے پوچھتی، جو آگے سے مجھے جھاڑ دیتی۔ جب کافی دیر مجھے یوں ہی جھاڑیں کھاتے گزر گئی تو ایک عورت ماں سے کچھ ملتی جلتی نظر آئی، پرانے کپڑوں اور سانولے رنگ کے ساتھ۔ میں نے اس سے منتیں شروع کر دیں کہ مجھے بتاؤ میں نے کہاں بیٹھنا ہے۔
मालिक के घर टीवी देखने से मुझे ये भी पता था कि क्लास क्या होती, मगर मुझे ये नहीं पता था कि मेरी क्लास कौन सी है। इसने मुझे दूर कोने की तरफ इशारा करके भेज दिया कि वहाँ चली जाओ। वहाँ गई तो सबको अपनी उम्र से बड़ा पाया। मैं अगर 10 साल की थी तो वो सब 14 साल की तो थी ही। उस्तानी आई तो उनको मालूम ही ना हुआ कि मैं क्लास में मौजूद हूँ। वो आते ही अपनी कुर्सी पर बैठीं और आंखें मूंदे सो गईं। हाँ, मगर सोने से पहले एक हुक्म जारी कर दिया कि किसी की आवाज़ तक ना आए। सब लड़कियां खुसर फुसर करने लगी। मैं, जो नई और अनजान थी, सहम कर इनको देखने लगी। जो कभी मेरी चुटिया खींच देती तो कभी मेरी टूटी बोतल से बरसते टिप टिप पानी को मुझ पर बारिश की तरह बरसा देती। कुछ वक्त गुजरा तो एक और मिस आई। पुरानी उठकर चली गई और दूसरी उठकर आ गई। वो अपने साथ टिफ़िन का डब्बा लाई थी, जिसे खोलकर वो अपने लिए लाया हुआ खाना खाने लगी और मैं हैरानगी से देखती रही। यूं ही करते करते छुट्टी हो गई और मुझे किसी ने एक लफ्ज़ भी ना पढ़ाया। हाँ, बस छुट्टी तक मुझे अपनी ही क्लास में बैठी एक लड़की से मालूम हो गया था कि मैं जिस क्लास में बैठी हुई थी वो 7वीं जमात थी। घर आने के बाद मैं सीधी मालकिन के घर गई और अपने काम निपटाने लगी। मालकिन ने मुझसे स्कूल का हाल पूछा तो मैंने भी सारा किस्सा सुना दिया और ये भी बता दिया कि बीबी जी, मैं तो आपके बच्चों से भी ज़्यादा ज़हीन हूँ। आपके बच्चे इतने साल पढ़ने के बाद भी 5वीं तक नहीं पहुँचे, जबकि मैं अभी से ही 7वीं जमात में हूँ। मुझे आज भी याद है कि मालकिन ने मुझे हैरानगी से देखा था, फिर पूरे 10 मिनट लगाकर मुझे समझाया कि कल मैं स्कूल में जाकर कच्ची जमात में बैठूं, क्योंकि मुझे तो अभी अलिफ और बे भी नहीं आती थी। अगली सुबह मैं इसी जोशो खरोश से अपना काम निपटाती तैयार होकर स्कूल पहुंच गई। आज भी 2 उस्तानियों से झड़क मिली। फिर इसी कल वाली अम्मा जैसी औरत से कहा, मुझे कच्ची जमात में बिठा दें। इसने भी आज मुझे झड़क दिया कि इसके पास वक़्त नहीं, इसे बहुत काम है, मगर मैं रोने पीटने बैठ गई। इसने भी तंग आकर मुझे कच्ची जमात तक पहुंचा दिया। वहां मुझे अपनी उम्र से छोटी बच्चियां मिली, जो मुझे देखते ही आपा आपा चिल्लाने लगी। मैं भी जब्त किए बैठी रही। फिर उस्तानी साहिबा आईं और सबको किताबें खोलने का कहा। मैं खुश ही हो गई कि आज कुछ सीखने को मिलेगा। फिर उस्तानी सब से सबक सुनने लगी। मेरी बारी आई तो मुझे कहा कि कल वाला सबक सुनाओ, और मैं इसे हैरानगी से देखने लगी। अरे भाई, कौन सा सबक और कैसा सबक? बस फिर क्या था, उस्तानी ने डंडा उठाया और मेरे हाथ लाल कर दिए। मैं टसवे बहाती रही और मेरी एक न सुनी। दूसरी मिस आई तो मैंने शुक्र अदा किया, इसने कोई सबक नहीं सुना बल्कि अपनी नींद पूरी की। इसी तरह दूसरा दिन भी गुजर गया और इसी तरह ही एक पूरा हफ्ता भी। एक हफ्ते बाद मेरी ये हालत थी कि मुझे स्कूल जाने से खौफ आता था। जाने मिस कौन सा सबक सुनाने को कहती थी, और जब मैं खामोश खड़े इसको देखती तो वो मुझे यूं ही लाल पीला कर देती। एक हफ्ते बाद मैं स्कूल ना जाने के बहाने बनाने लगी, पर अम्मा थी कि मुझे ज़बरदस्ती स्कूल छोड़ आती। अब मैं दाखिल हो ही गई थी तो वो कहती थी कि अब कुछ पढ़ लिख जाऊं। कुछ इसका अपना भी गरज था कि मेरे स्कूल में जाते ही सब ने इसे सराहाया भी, और हमारी बरादरी में इसकी गर्दन ऊंची हो गई थी कि इसकी बच्ची स्कूल जाती है। अब उल्टी ही गंगा बहने लगी। मैं थी कि रोती थी कि मुझे स्कूल नहीं जाना, मुझे उस्तानी मारती है, और माँ थी कि मार मार कर स्कूल भेजती थी। महीना भर ऐसे ही चलता रहा तो मैंने भी नया रास्ता ढूंढ लिया। अम्मा मुझे स्कूल छोड़कर जाती और इसके जाते ही मैं स्कूल से निकल जाती। सारा दिन करीब के खेतों में छुपी रहती और छुट्टी के वक़्त मालकिन के घर कामकाज के लिए पहुंच जाती। छुट्टी का अंदाज़ा मुझे खेतों में तब होता था जब वहां से कुछ बच्चे बस्ता लिए गुजरते थे। 6 माह यूं ही गुजर गए कि मेरी बुरी किस्मत, एक दिन मेरे दूर परे की रिश्तेदार मासी घर आ गई, जिसके सामने मेरी अम्मा स्कूल की शोखियां मारने लगी। वो तो जलन के मारे सह न सकी। मासी ने मुझे बुलवा लिया
اور کہا کہ اب تک الف بے تو سیکھ لی ہوگی، چلو الف بے سناؤ۔ خدا برباد نہ کرے اس کمبخت کو، خود تو اس نے کبھی اسکول کی شکل بھی نہ دیکھی تھی، مگر چلتے پھرتے الف بے سیکھ لی تھی۔ یہ اور بات ہے کہ الف بے بس خے تک آتی تھی، وہ بھی چھوڑ چھڑا کر، گنتی اسے پورے 10 تک آتی تھی، اور انگریزی کے بھی 3 لفظ آتے تھے، اے بی اور سی۔ وہ اتنی پڑھی تو نہ تھی، تو میں کچھ بھی اول فول بک دیتی، کوئی بھی چوں چاں سنا کر کہتی کہ یہ الف بے ہے۔ مگر میری بری قسمت اس بار بھی بری ہی نکلی تھی۔ اب جہاں ماں میرے منہ سے الف بے سننے کے لیے تیار بیٹھی تھی، وہ بھی فخریہ انداز میں گردن تانے، وہاں میں دل ہی دل میں جلت و جلال کا ورد کر رہی تھی۔ وہ ماسی بھی زور دینے لگی کہ میں اسے فٹافٹ سے الف بے سناؤں، اور میں نے سنایا بھی۔ پہلے کہا الف، پھر طویل وقفے کے بعد کہا بے، اس کے بعد میرے منہ سے حرف تک نہ نکلا، البتہ ماسی کے منہ سے طنزیہ کہکا اور اماں کے ہاتھ سے پٹکار نکلا۔ ماں ان پڑھ ہی سہی مگر یہ تو سمجھ ہی رہی تھی کہ مجھے جو سنانے کو کہا گیا ہے وہ مجھے نہیں آیا۔ وہ بیچاری شرمندہ سی منہ ادھر ادھر چھپا رہی تھی، اور ماسی اب کہنے لگی کہ گنتی سناؤ۔ اس بار مجھے کچھ حوصلہ ہوا، گنتی تو مجھے کچھ نہ کچھ آتی ہی تھی۔ جو پورا مہینہ میں نے اسکول میں لگایا تھا، اس میں اپنی ساتھی دوست سے گنتی سیکھ لی تھی۔ چلو ماسی کا منہ بند کروانے کے لیے کچھ تو کافی ہی ہوگا۔ میں نے پورے اعتماد سے گنتی سنانا شروع کی، اکڑ بکڑ بمبے بو، 80 90 پورے 100، 100 سے نکلا دھاگا، چور نکل کر بھاگا۔ بس پھر کیا تھا، ماسی زوروں سے ہنسنے لگی، اور میری اماں کے چہرے پر طیش بڑھتا گیا۔ ماسی بھی بڑی ہی کوئی، بس کیا کہوں، خدا برباد نہ کرے، جانے کیوں دشمن بنی بیٹھی تھی، جانے کیوں اسے میرے اس حال پر مزہ آ رہا تھا۔ میرے حال سے زیادہ اسے اماں کا شرمندہ چہرہ دیکھ کر مزہ آ رہا تھا۔ اس نے پوری برادری میں میری پڑھائی اور اسکول کا قصہ سنایا تھا۔ وہ ناک کاٹنے پر آئی تھی تو جڑ تک ناک کاٹ کر ہی جانا چاہتی تھی۔ کہنے لگی اب انگریزی سناؤ، ہو سکتا ہے 6 ماہ میں اس نے انگریزی سیکھ لی ہو۔ مجھ معصوم کو کیا خبر کہ انگریزی کیا چیز ہے۔ میں بھی بول اٹھی، کون سی انگریزی، وہ بھی تنگ آ کر کہتی کہ اے بی سی والی انگریزی، اور بھلا کون سی انگریزی۔ میں نے بھی بولے پان سے اسی کے الفاظ چرا کر بولنے کی کوشش کی کہ شاید جان بچ سکے۔ اے بے سے، بس ان 3 لفظوں کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں، سوائے اتنا کہ ماسی نے ہنس ہنس کر پیٹ پکڑ لیا تھا، اور اماں نے جوتے میرے سر پر برسانا شروع کر دیے۔ مار کھا کھا کر میں کب وہیں سو گئی پتہ ہی نہ چلا۔ البتہ اگلے دن سے اماں نے کہہ دیا کہ کوئی ضرورت نہیں اسکول جانے کی، جس کا مجھے رتی بھر بھی افسوس نہ ہوا، بلکہ میں تو دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ بھلا ہو اس ماسی کا کہ میری جان چھڑوا دی روز کے عذاب سے۔ دھوپ میں نہ جانے کہاں کہاں مجھے کھیتوں میں چھپنا پڑتا تھا۔ ویسے تو میں اسکول میں بھی کہیں چھپ چھپا سکتی تھی، مگر مجھے استانی کے ڈنڈوں سے بڑا ہی خوف آتا تھا۔ اگلے دن جب مالکن نے میری نیلی سوجی ہوئی شکل کو دیکھا تو میری اماں کو ڈانٹنے لگی، تو اماں نے بھی میری نالائکی کی داستان سنا دی۔ تب مالکن نے اکیلے میں مجھ سے پوچھا کہ 6 ماہ میں نے اسکول سے کچھ بھی کیوں نہ سیکھا، تو میں نے بھی انہیں ہمدرد جان کر سارا حال سنا ڈالا۔ جانے کیوں اس پر مالکن کو مجھ پر رحم سا آیا۔ وہ بولی کہ جس وقت وہ روز اپنے بچوں کو پڑھاتی ہیں، میں بھی ان کے ساتھ بیٹھ جایا کروں اور پڑھ لیا کروں۔ بس پھر کیا تھا، میں نے بھی روز مالکن سے پڑھنا شروع کر دیا، اور کئی سالوں میں بس اتنا ہی پڑھ سکی کہ اردو لکھ بھی سکتی ہوں اور پڑھ بھی، گنتی آتی ہے اور کچھ جمع تفریق بھی۔ انگریزی میں اے بی سی چھوٹی بڑی دونوں لکھ سکتی ہوں۔ بہت زیادہ نہ سیکھ پائی کہ کام کا بوجھ بھی بہت تھا، اور پھر ماں نے جوان ہوتے ہی میری شادی بھی کر دی۔ شادی کے 7 سال بعد ایک اکلوتا بیٹا ہوا جو اب 4 سال کا ہے۔
और जिसे पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाने की मेरी शदीद ख्वाहिश थी, मगर मेरी हैसियत नहीं थी। फिर वही सरकारी स्कूल का मशवरा मिला तो मेरा कलेजा तक कांप गया। मैं अपनी नन्ही जान को डंडे खाने के लिए नहीं छोड़ सकती थी, मगर अब पता चला कि अब माहौल बदल गया है। मैंने भी दिल को मजबूत किया और बेटे को स्कूल दाखिल करवा दिया। जो किताबें दी गई थीं वो देखकर मेरी आंखें खुल गईं। एक किताब पर लिखा हुआ था दूसरी जमात के बच्चों के लिए, एक पर लिखा हुआ था तीसरी जमात के बच्चों के लिए, और एक तस्वीरें बनाने की कोई किताब थी। इतना तो मुझ अनपढ़ को भी पता था कि मेरा बच्चा, जिसे अभी कुछ भी नहीं आता, जिसकी बुनियाद बनाने की ज़रूरत है, बिल्कुल वैसे ही जैसे मेरी मालकिन ने बनाई थी, वो भला पहली दूसरी तीसरी जमात की किताबें कहाँ पढ़ सकता है। मैं भागती गई उस्तानी के पास। वो थी कि कीमती कपड़ों में मलबूस, गर्दन अकड़ाई बैठी थी। मैंने लाख कहा कि मेरे बच्चे को इसकी उम्र के मुताबिक किताबें दो, मगर मेरी एक ना सुनी गई। उल्टा जवाब आया कि तू अनपढ़ है, तुझे क्या पता भला कोरस की किताबों का। यही किताबें होती हैं और ऐसे ही पढ़ाया जाता है। मेरा बच्चा, जिसे पेंसिल तक पकड़ना नहीं आता, वो रोज़ बस्ते में दूसरी तीसरी जमात की किताबें लेकर जाता है, और वो क्या पढ़ कर आता है ये आप ही अंदाज़ा कर सकते हैं। मैं सोचती रहती हूँ कि मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। उस्ताद तो नस्लें संवार देते हैं, मगर हमारे सरकारी स्कूलों के उस्ताद न जाने क्यों अपनी जिम्मेदारियाँ नहीं निभा रहे। मैं सब की बात नहीं करती, कुछ अच्छे भी होंगे, मगर वो अच्छे हम कहाँ ढूंढें। मैं कुछ पढ़ जाती तो शायद कुछ बन जाती और इस गुर्बत से निजात मिल जाती, मगर उस्तानी के डंडों ने मुझे आज तक काम वाली मासी की हैसियत में ही रखा। अब क्या मेरा बेटा भी कभी कुछ नहीं बन सकेगा? सुना है हजारों में तनख्वाह मिलती है उस्तानियों को। अपनी तनख्वाह का वो आधा भी हलाल करें तो न जाने कितने बच्चे पढ़ लिख कर अपना मुस्तकबिल संवार लें। आइंदा और ऐसी कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।